किताबें लिखी गई, चाहे वो बुखारी हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो तिरमिज़ी हो, सब करबला के वाकया के बाद लिखी गई, पहले नहीं लिखी गई। अगर यजीद अच्छा होता, यजीद शरीफ होता, यजीद नमाजी होता, यजीद पारसा होता, तो हदीस की किसी किताब में उसका तस्करा तारीफ के साथ मिलता, उसका तस्करा बोलो, उसका तस्करा तौसीफ के साथ मिलता। लेकिन कसम खुदा की यजीद का तस्करा हदीस की किसी किताबों में तारीफ के साथ नहीं है, बल्कि बुराई के साथ है। हर किताब में यही बयान किया गया है कि यजीद ये वो इंसान है जिसने काबे का खिलाफ चलवा दिया, यजीद ये वो शख्स है जिसने काबे पर हमला करवाया, जिसने मस्जिद नबी में घोड़े बंधवाए, जिसने मस्जिद नबी में पखाना पेशाब घोड़ों से करवाया, जिसने मदीने की पाक दामन औरतों के साथ लश्करियों से ज़िनाकारियां करवाई, जिसने शराब को जायज करार दिया, माँ बहनों और बेटी बहू के साथ ज़िना को जायज करार दिया। याद रखो मुसलमान, हर हदीस की किताब पढ़ते चले जाओ, यजीद की तारीफ कहीं नहीं मिलेगी, हर जगह बुराई मिलेगी। लेकिन जब हदीस पढ़ोगे तो हुसैन की हर जगह तारीफ नजर आएगी, हुसैन का हर जगह जिक्र नजर आएगा। कभी नजर आएगा कि मुस्तफा हुसैन के होठों को चूमते थे, कभी नजर आएगा कि मुस्तफा हुसैन को कांधे में लेके चलते थे, कभी नजर आएगा कि मुस्तफा हुसैन के रोने से रो पड़ते थे। ऐ मुसलमान, तो जिस यजीद का तस्करा हदीस में कहीं भी तारीफ के साथ नहीं है, ये वहाबी कहते हैं यजीद हक पर है, ये देवबंदी कहते हैं यजीद हक पर है। हजरात सुन लो, इनको नबी से भी नफरत है, इनको नबी से भी अदावत है और आले नबी से भी अदावत है। अगर अदावत ना होती तो ना नबी की तौहीन करते, ना आले नबी की तौहीन करते। मैंने बंबई के भरे हुए मजमे में कहा था, जाकिर नायक ने जब यजीद को हक पर कहा तो मैंने कहा जालिम कितना बड़ा तू काबिल है कि यजीद को हक पर मान रहा है। जरा ये बता हदीसों कुरान की रोशनी में कि तू हरामी है कि हलाली है। मैंने भरे मजमे में बंबई में कहा था कि हदीसों कुरान की रोशनी में पहले ये साबित कर कि तू हलाली है कि हरामी है, तब मैं जानूंगा कि तू काबिल है, तब तेरी काबिलियत का लोहा माना जाएगा। लेकिन जालिम याद रखो, कभी भी तुम दलील नहीं पेश कर सकते। डॉग मीन्स कुत्ता, राइट मीन्स चूहा पढ़ने वाला हदीसों कुरान को नहीं समझ सकता। हदीसों कुरान को समझने के लिए अहमद रजा जैसी शख्सियत की जरूरत है, हदीसों कुरान को पढ़ने के लिए याद रखो मुजाहिद मिल्लत जैसी शख्सियत की जरूरत है। हदीसों कुरान को समझने के लिए इश्क चाहिए, मुस्तफा की मोहब्बत चाहिए, मुस्तफा का प्यार चाहिए। जिसके दिल में नबी की मोहब्बत है, आले नबी की मोहब्बत है, वो कुरान को खूब समझता है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलक आला हज़रत। आज पूरी दुनिया से जो लड़ाई चल रही है किस चीज की है? जोर से बोल दो पूरा मजमा। मोहब्बत। किस चीज की है? मोहब्बत। बताओ मुसलमान, आज तक दुनिया में कोई ऐसी तारीख मिलती कि किसी ने किसी पर इतना जुल्म किया हो कि पानी तक बंद कर दिया? अरे बोलो, सद्दाम पे अमेरिका ने जुल्म किया लेकिन पानी बंद नहीं किया। अरे बोलो, इतना बड़ा जालिम तो है लेकिन इतना बड़ा जालिम, उस पर पानी बंद नहीं किया, खाना बंद नहीं किया। लेकिन मेरे हुसैन पर जो सलूक किया गया, कसम खुदा की कयामत तक तारीख में जली हरफों से लिखा जाएगा। दुनिया कहेगी ये कितना बड़ा जालिम था, ये कितना बड़ा नबी का दुश्मन था कि जिसने नबी की औलाद को, वो भी किसी और को नहीं, नबी की औलाद को नबी का ही कलमा पढ़कर, नबी का ही सदका खा करके ये जालिम 3 दिन का भूखा प्यासा रखा और बेदर्दी के साथ रसूलुल्लाह के घराने को शहीद किया। अरे सुनो, उन जवानों को तो शहीद किया ही, फातिमा ज़हरा की जिन बेटियों का चेहरा किसी मर्द ने नहीं देखा होगा, उस जालिम ने शाम और इराक के बाजारों में ऊंट की नंगी पीठ पर बैठा करके हजरत फातिमा ज़हरा की मुकद्दस बेटियों को बेपर्दा घुमाया। ऐ मुसलमान बताओ, उसी यजीद की तारीफ कर रहे हैं ये वहाबी, उसी यजीद का खुतबा पढ़ रहे हैं ये देवबंदी। अभी भी तो समझ जाओ मुसलमानों, तुम कहते हो कि मुर्गा मछली का झगड़ा है, रोजी रोटी का झगड़ा है। मैंने बाराबंकी के जलसे में एक वहाबी देवबंदी मौलवी बीच में खड़ा हुआ, उसने कहा इधर उधर की बात, तो मैंने कहा सालिम कान खोलकर सुन लो, वाकई तू यजीद की औलाद है। अरे यजीद की औलाद भी यजीद को हक पर नहीं जान रही है, लेकिन तू कितना बड़ा हरामी है कि तू यजीद को हक पर जानता है। अरे सालिम कान खोलकर सुन ले, जो यजीदी होगा वो यजीद को हक पर जानता है। हम हुसैनी हैं, हुसैन को हक पर जानते हैं, हम हुसैन के गुलाम हैं, हमारा बाप हुसैन का गुलाम है, हमारा खानदान हुसैन का गुलाम है। इंसान को जिससे मोहब्बत होती है उसकी, जोर से बोलो बुराई, जोर से बोलो बुराई
नहीं कर सकता। अब हदीस सुनिए और अंदाजा लगाइए कि कौन हक पर है, कौन हक पर है और अहले बैत का मकाम क्या है। अगर वाकई हदीस सुनना चाहते हो तो मुझको गरमाने के लिए और गर्मी में लाने के लिए आप लोग सोना मत, इसलिए कि मौलाना रब्बानी बार बार नहीं मिलते और मौलाना रब्बानी को भी आप बार बार नहीं मिलते। ये मौका गनीमत है, आप गौर से सुनिए, तवज्जो के साथ सुनिए। माशाअल्लाह मजमा इतना अच्छा है कि मेरा दिल इतना बड़ा हो गया है। हमारी माँ बहनें भी गौर से सुन रही है, हमारा बच्चा भी गौर से सुन रहा है, हमारे बुजुर्ग भी गौर से सुन रहे हैं और हमारा जवान भाई तो और गौर से सुन रहा है। नारा लगाना जरूरी नहीं है, लेकिन नारा जरूर लगाया करो। नारा लगाने से इश्क बेदार होता है, मुसलमान के जज्बात बेदार होते हैं, मुसलमान का जज्बा पैदा होता है। याद रखो, हदीस सुनना चाहते हो तो पूरा मजमा हाथ उठाकर जोर से बोलो सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। आप घबराना नहीं, तवज्जो के साथ सुनना, इंशाअल्लाह आपका ईमान जगमगाने लगेगा। तिरमिज़ी शरीफ जिल्द सानी बाबुल मनाकिब सफ़ा नंबर 218 की हदीस सुनो। अन अमर इब्न अबी सलमा क़ाल लम्मा नज़लत हाज़िही आयतु अलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा फी बैत उम्मे सलमा फदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिमा वहसनन व हुसैना फजल्लहुम बिकिसा वालियुन खल्फा ज़हरिही फजल्लहु बिकिसा सुम्मा क़ाल अल्लाहुम्मा हाउलाई अहलु बैती फज़हिब अनहुमुर रिज्सा व तहिरहुम तत्हीरा। जोर से बोल दो सुभान अल्लाह। जब मैं हदीस सुनाता हूँ तो वहाबी पनाह मांगते हैं। मौलाना अख्तर साहब ने कहा कि रब्बानी साहब आप हमारे गुजर में आए थे तो वहाबी ने आपके तकरीर के बाद, आपकी तकरीर के बाद एक बहुत बड़ा इस्तेमाल किया और उन्होंने तकरीर में कहा कि गुलाम रब्बानी को तो 2-4 हदीस याद है, वो तो हम लोगों को देखकर भाग जाते हैं। याद रखो मुसलमान, आज भी मैं चैलेंज करता हूँ, उड़ीसा में हमसे ज्यादा तकरीर किसी की नहीं होती, साल में हर जगह तकरीर होती है। मेरा चैलेंज है, कसम खुदा की, अगर 100 हदीस भी मजमे में आकर कोई वहाबी सुना देगा तो मैं मान लूंगा कि उनको भी याद है। लेकिन यहाँ 100 की बात है, रब्बानी को तो 1000 हदीस अरबी में याद है और कितना याद है मुझे नहीं। मसलके आला हज़रत फैज़ान हुज़ूर मुजाहिद मिल्लत मुनाज़िर अहले 350 हदीस, 350 हदीस वहाबी कान खोल कर सुन ले। मैं अपने सूटकेस में लेके चलता हूँ, कॉपी में नोट करके चलता हूँ, क्योंकि हदीस की मोटी मोटी किताब तो लेकर चल नहीं सकता, सफर में बोझ बन जाएगा। मैं अपनी कॉपी में नोट करके चलता हूँ, 350 हदीस 4 कॉपी में नोट है। आप आओ तो दिखा सकता हूँ, जलसे के बाद मेरे हुजरे में आके देख सकते हो। गौर से सुनो मुसलमान, ये तो आपका छोटा भाई है, आपकी जमात के कदमों का धूल है। अरे जब धूल का ये आलम है तो हमारी जमात के फूल का आलम क्या होगा। या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। अरे जब धूल को इतनी हदीस याद है तो हमारी जमात के खिलते हुए फूल को कितनी हदीस याद होगी। गौर से सुनिए, अब तर्जमा सुनिए। हजरत अमर बिन सलमा फरमाते हैं, कौन फरमाते हैं, जोर से बोल दो। हजरत अमर बिन सलमा वो फरमाते हैं कि जब कुरान की ये आयत इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, जब कुरान की ये आयत उम्मे सलमा के घर में नाजिल हुई, कहाँ नाजिल हुई, जोर से बोल दो, उम्मे सलमा के घर में नाजिल हुई, तो मेरे सरकार ने हजरत फातिमा को बुलाया, ऐ फातिमा इधर आओ, ऐ हुसैन इधर आओ, ऐ अली इधर आओ, ऐ हसन इधर आओ। मेरे सरकार ने सबको बुलाया और बुलाने के बाद बैठाया और अपनी चादर में छुपा। हाउलाई अहलो बैती फज़हिब अनहुमुर रिज्सा व तहिरुम तत्हीरा। सरकार अल्लाह की बारगाह में इस तरह दुआ करने लगे, गौर से सुनना। अपनी चादर में हजरत अली को छुपा लिया, फातिमा को छुपा लिया, हसन हुसैन को छुपा लिया। छुपाने के बाद पैगंबर दुआ करते हैं, या अल्लाह ये सारे के सारे मेरे अहले बैत पा गए, या अल्लाह ये जितने
जितने लोग मेरी चादर में छुपे हुए हैं, चादर के नीचे है, ये सारे के सारे अहले बैत पाक है। ये अल्लाह मेरी तमन्ना है, मेरी आरज़ू है कि इन लोगों से दुनिया की हर बुराइयों को दूर कर दे और इन लोगों को खूब खूब पाक कर दे। अब बताओ मुसलमान, मेरी तरफ देखो, जिसके पाकी के लिए दुआ पैगंबर ने किया हो, क्या वो गलत हो सकता है? जिसके तहारत की शहादत कुरान दे रहा हो, क्या वो गलत हो सकता है? नहीं। लेकिन याद रखिए, कसम खुदा की, उन वहाबियों से पूछिए कि अगर हुसैन गलत है तो पैगंबर की इस दुआ का जवाब तुम्हारे पास क्या है? कुरान की आयत का जवाब तुम्हारे पास क्या है? या तो कुरान की आयत सही या अहले बैत सही, या कुरान की आयत अगर गलत है तो अहले बैत गलत है। माज़ल्लाह, सदबार माज़ल्लाह। लेकिन हमारा ईमान है कि कुरान की आयत भी हक है और अहले बैत की तहारत भी हक है, अहले बैत की फजीलत भी हक है। ये जालिम वहाबी लोग बोलते हैं, याद रखो मुसलमान, अब भी होश में आओ। तुम लोग समझते हो कि मुर्गा मछली का झगड़ा है, कसम खुदा मुर्गा मछली का झगड़ा नहीं है। आज भी वहाबी तौबा कर ले तो रब्बानी होठों को चूम ले, रब्बानी सीने से लगा ले, लेकिन अगर तौबा नहीं करते तो हमारा बाप भी होगा, हम माफ नहीं करेंगे, हमारा भाई होगा, हमारा उससे भी कोई रिश्ता नहीं है, इसलिए कि हमारा रिश्ता तो उससे है जिसका रिश्ता मेरे पैगंबर से है, आले रसूल से है, अहले बैत से है। हम ये नहीं देखते कि बरेली शरीफ का कौन है, हम ये नहीं देखते कि कछौछा का कौन है, हम ये नहीं देखते कि अजमेर का कौन है, हम तो ये देखते हैं कि नबी से मोहब्बत करने वाला कौन है, नबी का वफादार कौन है। ऐ केंद्रा पारा वालों, अगर नबी से मोहब्बत करने वाला हब्श का रहने वाला बिलाल हो तो सीने में बसा लेते हैं, और मक्के का रहने वाला अबू जहल गुस्ताख हो तो जूतियों की ठोकर से मार देते हैं। या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। ये लोग कहते हैं कि करबला की जंग सियासी थी। क्या थी? अरे बोलो। जैसे आजकल एमएलए लोगों की, बोलो, एमएलए लोगों की जंग या एमपी की जंग या हमारे हिंदुस्तान में जो इलेक्शन होता है, जितने लोग बोलो जीतने के लिए जितने उम्मीदवार खड़े होते हैं, उन सब लोगों की जंग क्या होती है? जोर से बोलो, सियासी। ऐसे ही सियासी जंग थी। हजरात, इन वहाबियों से कहिए, ये इल्जाम तुम अपने अशरफ अली थानवी के बारे में लगा लेना, अपने इस्माइल देहलवी के बारे में लगा लेना, अपने बाप दादा के बारे में लगा लेना, लेकिन ये इल्जाम नबी के नवासे के बारे में कभी मत लगाना। अरे सालिम, अगर हुसैन को हुकूमत की तमन्ना होती, अगर मेरा हुसैन उंगली का इशारा कर देता तो पूरा अरब सिमट कर उनके झंडे के नीचे आ जाता। अगर मेरे हुसैन को दौलत की तमन्ना होती, मेरा हुसैन एक इशारा कर देता तो पूरा पहाड़ सोना पड़ सकता था, पूरे मदीने के लोग हुसैन के कदमों में सोना डाल सकते थे। लेकिन हकीकत क्या है? कसम खुदा की, मेरे हुसैन को दौलत की तमन्ना नहीं थी, मेरे हुसैन को हुकूमत की तमन्ना नहीं थी, मेरा हुसैन करबला में सियासत करने नहीं गया था, हुकूमत करने नहीं गया था। हकीकत क्या है? सुन लो, मेरा हुसैन करबला में हुकूमत बनाने नहीं गया था, बल्कि नाना की शरीयत को बचाने गया था, और वाकई हुसैन ने बचा लिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत। कुरान कहता है, रसूल आप कह दीजिए, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता मगर अहले बैत की मोहब्बत, अहले बैत का प्यार, अहले बैत की उल्फत। ये बताओ, आप लोग घबरा तो नहीं रहे हो? जोर से बोलो, घबरा तो नहीं रहे हो? देखो, आपने देखा ना, आप चादर ओढ़े हैं, पसीना नहीं आ रहा है, पान खा रहे हैं, पसीना नहीं आ रहा है, तंबाकू खा रहे हैं, पसीना नहीं आ रहा है, लेकिन रब्बानी जब बोलने लगा तो चादर को भी फेंकना पड़ा। लगता है, याद रखो हजरात, चादर भी खोलना पड़ा, चादर भी हटाना पड़ा। कसम खुदा की, नबी के इश्क की गर्मी ऐसी होती है कि दुनिया की कोई ठंडी उसको बोलो ठंडा नहीं सकती। नबी का दीवाना हमेशा गर्म ही रहता है, नबी का दीवाना हमेशा, अरे बोलो, फुल पारम में होता है। लोग कहते हैं कि मौलाना आपका बदन ठंडा हो जाएगा, चादर ओढ़ लीजिए। मैं कहता हूँ जनाब, जब मैं नबी की हदीस पढ़ने लगता हूँ तो हिट भी हो जाता हूँ, फिट भी हो जाता हूँ। इसलिए याद रखो, अगर वाकई हदीस सुनना चाहते हो तो पूरा मजमा हाथ उठाकर जोर से फिर बोलो सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से बोल दो सुभान अल्लाह। देखो, मेरी तकरीर भी समाअत करो, उलमा की जियारत भी करो। आपके इमाम साहब भी तशरीफ फरमा है, हमारे हजरत कर्नाटक से तशरीफ लाए हैं। बड़ी अछूती सलातो मुसलमान अलैका या हबीब अल्लाह या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो हजरात, मैं अर्ज कर रहा था, जरा कुरान का अंदाज़े तकल्लुम देखो। कुरान कहता है, ऐ नबी आप कह दीजिए कि मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता मगर अहले बैत की मोहब्बत, अहले बैत का प्यार, अहले बैत की उल्फत। हजरात, मैंने शुरू में बयान किया है
کہ انسان کو جس سے محبت ہوتی ہے بولو ان کی توہین نہیں کر سکتا، بلکہ وہ ہر وقت ان پہ مرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب دوسری حدیث تیسری حدیث سنتے جاؤ، پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر زور سے بول دو سبحان اللہ، اور محبت سے بول دو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ رشتہ تو ٹوٹ گیا ہے لیکن یہ مائک سے رشتہ ٹوٹا ہے، حسین سے رشتہ باقی ہے۔ آپ گھبرائیے گا نہیں، انشاءاللہ میں بولنے کی کوشش کروں گا۔ حدیث پاک سن لو، انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ ترمذی شریف جلد ثانی باب المناقب صفحہ نمبر 218 کی حدیث سن لو۔ ان ابن عباس قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم احب اللہ لما یغزوکم من نعمی واحبونی بحب اللہ واحبوا اہل بیتی بحبی۔ زور سے بول دو سبحان اللہ۔ آپ گھبرانا نہیں، توجہ کے ساتھ سننا، آپ میرا ذہن بناؤ، انشاءاللہ میں بولنے کی کوشش کروں گا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا محبت کے 3 درجے ہیں۔ کئے درجے؟ زور سے بولو۔ محبت کے 3 درجے ہیں۔ سب سے پہلا درجہ کیا ہے؟ غور سے سنو، سرکار فرماتے ہیں سب سے پہلا درجہ محبت کا یہ ہے کہ تم لوگ سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرو۔ محبت کا درجہ سب سے پہلا یہ ہے کہ تم لوگ سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرو، کیونکہ اللہ تعالیٰ تمہیں ہر حال میں روزی دیتا ہے۔ تم نماز نہیں پڑھتے، اللہ پھر بھی روزی دیتا ہے۔ تم جھوٹ بولتے ہو، تم چوری کرتے ہو، تم اس کو گالی دیتے ہو، اس کے نبی کو برا بھلا کہتے ہو، اہل بیت کی توہین کرتے ہو، اللہ پھر بھی لوگوں کو روزی دیتا ہے۔ وہ اتنا بڑا رحمان ہے کہ کسی پر باب رزق بند نہیں کرتا، اپنے نافرمان بندوں کو بھی روزی دیتا ہے، اپنے فرما بردار بندوں کو بھی روزی دیتا ہے۔ سرکار فرماتی ہے اللہ کا حق یہ ہے کہ بندہ اس سے ہر حال میں محبت کرے۔ کیا کرے؟ زور سے بولو۔ اٹھک بیٹھک نہ کرو ورنہ میں تقریر بند کر دوں گا۔ مولانا ربانی کی جب تقریر ہو تو اٹھک بیٹھک نہ ہو، ورنہ میرے دل میں اٹھک بیٹھک پیدا ہونے لگتی ہے۔ آپ غور سے سنو، یہ موقع بار بار نہیں آئے گا۔ زور سے بولو۔ محبت کا درجہ کیا ہے؟ کہ سب سے زیادہ اللہ سے محبت کرو۔ کیا ہے؟ زور سے بولو، اور زور سے بولو۔ یہ تو پہلا درجہ ہوا۔ کیا ہوا؟ لیکن دوسرا درجہ کیا ہے؟ سنیے، سرکار فرماتے ہیں اگر اللہ سے تم لوگوں کو سچی محبت ہے، اگر اللہ سے تم لوگوں کو سچی محبت ہے تو دوسرا درجہ یہ ہے کہ مجھ سے کرو، اور اگر مجھ سے سچی محبت ہے تو تیسرا درجہ یہ ہے کہ تم اہل بیت سے بھی محبت کرو، اہل بیت سے بھی پیار کرو، اہل بیت سے بھی الفت کرو۔ حضرات یہ بتاؤ ہم اہل بیت سے کیوں پیار کرتے ہیں؟ اس لیے نہیں پیار کرتے کہ اہل بیت کا لباس بڑا خوبصورت ہے، اہل بیت کا بولو، اہل بیت کا کپڑا بڑا خوبصورت ہے۔ ہم کپڑوں سے پیار نہیں کر رہے ہیں، اہل بیت کی نسبت سے پیار کر رہے ہیں۔ یاد رکھو حضرات، اہل بیت کی رگوں میں مصطفیٰ کا خون دوڑ رہا ہے۔ ایک بات میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہوں گا، اچھا یہ بتاؤ دنیا میں صرف جنگ کربلا ہوئی یا اور بھی جنگیں ہوئی؟ زور سے بولو۔ اور بھی جنگیں ہوئی۔ جنگ بدر ہے، اس کو کوئی یاد نہیں کرتا۔ جنگ خیبر ہے، اس کو کوئی یاد نہیں کرتا۔ جنگ خندق ہے، اس کو کوئی یاد نہیں کرتا۔ جنگ احد ہے، اس کو کوئی یاد نہیں کرتا۔ لیکن جیسے محرم کا مہینہ آتا ہے، صرف اڑیسہ نہیں، جیسے چاند نظر آیا پوری دنیا میں تہلکہ مچ جاتا ہے، پوری دنیا میں حسین کے دیوانے کے جذبات ابھرنے لگتے ہیں۔ ہر گلی میں دیکھو، ہر کوچے میں دیکھو، بچوں کو دیکھو یا حسین کہہ رہے ہیں، عورتوں کو دیکھو یا حسین کہہ رہی ہے، جوانوں کو دیکھو یا حسین کہہ رہے ہیں، بوڑھوں کو دیکھو یا حسین کہہ رہے ہیں۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں پوری دنیا میں کیا صرف حسین ہی شہید ہوئے ہیں یا اور بھی شہدا گزرے ہیں؟ لیکن اور شہدا کا نام اتنا کیوں نہیں لیا جاتا جتنا حسین کا ڈنکا بجتا ہے؟ حسین کے نام پہ لوگ آنسو بہاتے ہیں۔ یاد رکھو حضرات، اس کی وجہ صرف اور صرف ایک ہے کہ حسین کا خون نبی کا خون ہے، حسین کا لہو مصطفیٰ کا لہو ہے، کربلا
کربلا میں یزیدی نے حسین کو قتل نہیں کیا، حقیقت میں پیغمبر کو قتل کیا ہے، حقیقت میں حسین کا خون نہیں پیغمبر کا خون بہایا ہے، حسین کا خون نہیں نبی کا خون بہایا ہے، اور نبی کا خون جہاں پہ گرے گا دیوانے کبھی برداشت نہیں کر سکتے۔ ایک بخاری شریف کا واقعہ سنتے چلو، لیکن آپ لوگ غور سے سننا، لیکن پورا مجمع ذرا ایک مرتبہ اور محبت سے بول دو سبحان اللہ۔ بخاری شریف کا واقعہ سنیے، ہمارے حضرت بھی تشریف فرما ہے، کرناٹک کے بہترین مقرری عمدہ خطیب تشریف فرما ہے، جو پہلی بار اڑیسہ کی دھرتی پر تشریف لائے ہیں۔ ان کے چہرے کی زیارت کرو، ان کا کردار مصطفیٰ جان رحمت کی سنت ہے، ان کی گفتار محمد مصطفیٰ جان رحمت کا طریقہ ہے۔ آپ حضرت امام و خطیب کی بھی زیارت کرو، ہمارے دیگر علماء تشریف فرما ہے، یہ ہمارے عزیز گرامی حضرت حافظ و قاری مولانا نقیب العلماء حافظ اختر صاحب بھی تشریف فرما ہے، جو پہلے کچھ اور بولتے تھے اب تو ایسا بولتے ہیں کہ اڑیسہ میں کسی نقیب کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کو بہت اچھا نقیب آپ کے علاقے میں مل گیا ہے، تم 3000 دے کر نقیب کو کیوں بلاؤ گے؟ آپ انہی کو بلاؤ۔ یاد رکھو قسم خدا کی، اپنے علاقے کے لوگوں کو پہلا درجہ دو، یہ محبت کا حق یہ ہے کہ اپنے علاقے کے لوگوں کو پہلے نمبر دو، کیونکہ یہی تمہاری عزت بچاتے ہیں، یہی تمہاری آبرو بچاتے ہیں، یہی تم کو ہر وقت کام آتے ہیں۔ اس لیے ان کو ضرور، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے حافظ صاحب ہو، چاہے اور کوئی بھی ہو، یاد رکھو اپنوں کو بھی یاد رکھا کرو۔ پورا مجمع ایک بات اور سنتے چلو، محبت سے پہلے بول دو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ صلح حدیبیہ کا واقعہ سنتے چلیے۔ صلح حدیبیہ کے موقع سے کفار و مشرکین نے اپنے جاسوس کو بھیجا، زور سے بولو کہاں بھیجا؟ اے موبائل والے، میں تصویر کھنچوانے نہیں آیا ہوں، حدیث سنانے آیا ہوں، اور سے سنیے۔ صلح حدیبیہ کے موقع سے کفار و مشرکین نے اپنے جاسوس کو بھیجا، کس کو بھیجا؟ کہاں بھیجا؟ حضور کی بارگاہ میں۔ کہاں بھیجا؟ کیوں بھیجا؟ ذرا جاؤ دیکھ کر آؤ کہ محمد کے ماننے والے کتنی تعداد میں ہیں، ہم محمد کو قتل کر سکتے ہیں کہ نہیں، ہم محمد کا خون بہا سکتے ہیں کہ نہیں، ہم محمد میں فتح و نصرت کا جھنڈا گاڑ سکتے ہیں کہ نہیں۔ جب جاسوس آئے تو ان لوگوں نے چھپ کر کیا دیکھا؟ ادھر دیکھو، چھپ کر کیا دیکھا کہ میرے حضور وضو کر رہے ہیں، میرے حضور وضو کر رہے ہیں۔ ان جاسوسوں نے چھپ کر کیا دیکھا کہ جب میرے حضور وضو کر رہے تھے اور وضو کا پانی جب زمین پہ گر رہا تھا تو صحابہ گرنے نہیں دے رہے تھے، آپس میں لڑ کر آگے بڑھ کر کوئی چلو میں لے کے آنکھوں میں مل رہے ہیں، کوئی چلو میں لے کے چہرے میں مل رہے ہیں، کوئی چلو میں لے کے سینے میں مل رہے ہیں، کوئی اپنے اپنے برتنوں میں جمع کر رہے ہیں، کوئی شیشیوں میں جمع کر رہے ہیں، جس کو جو مل رہا ہے وہی اٹھا کر لے جا رہا ہے۔ اللہ غور سے سنیے، جب جاسوسوں نے یہ منظر دیکھا تو بھاگ نکلے ڈر کے مارے، اور لوگوں سے جا کے کہہ دیا کہ بھول جاؤ کہ تم محمد کو قتل کر ڈالو گے۔ ارے ان کے ماننے والے گرچہ مٹھی بھر ہے، لیکن ان کی محبت ایسی ہے، ان کی دیوانگی ایسی ہے، ان کی مستانگی ایسی ہے کہ جب محمد کے بدن سے پانی کا قطرہ زمین پہ نہیں گرنے دیتے تو محمد کا خون زمین پہ کیسے گرنے دیں گے، محمد کا لہو زمین پہ کیسے گرنے دیں گے؟ اللہ اکبر یا رسول اللہ۔ اس کا نام محبت ہے۔ محبت کا کئی درجہ؟ زور سے بولو 3 درجہ۔ پہلا درجہ کہ اللہ سے محبت کرو، دوسرا درجہ کیا؟ زور سے بولو نبی سے محبت کرو، اور تیسرا درجہ کیا ہے؟ زور سے بولیے کہ آل نبی سے محبت کرو، اہل بیت سے محبت کرو۔ دیکھو حضرات، آپ نماز پڑھتے ہو کہ نہیں؟ اچھا یہ بتاؤ التحیات پڑھتے ہو؟ زور سے بولو التحیات پڑھتے ہو؟ التحیات کے بعد کیا پڑھتے ہو؟ پڑھو درود شریف، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ یہ آل کون ہے؟ ارے بولو وہابیوں سے پوچھو کہ یہ آل کون ہے؟ اور اگر حسین غلط ہو تو آل محمد کا ذکر ہی غلط ہو جائے گا۔ ارے بولو، نبی میں درود پڑھنا، نماز میں درود پڑھنے سے نماز نہیں ہو سکتی۔ اگر آل رسول غلط ہو اور غلط لوگوں کا نماز میں ذکر کیا جائے، ان پر درود پڑھا جائے، لیکن حضرات آل رسول غلط نہیں ہے، وہابی غلط ہے، آل رسول غلط نہیں ہے، یہ دیوبندی غلط ہے جو اپنی غلط ذہنیوں سے کام لے رہا ہے۔ میرا حسین تو کل بھی حق پر تھا، آج بھی حق پر ہے۔ ارے بولو، اگر حسین غلط ہوتے تو آج پوری دنیا میں دیکھو، غوث اعظم حسین ہی کی تو اولاد ہے، غریب نواز حسین ہی کی تو اولاد ہے، زین العابدین حسین ہی کی تو اولاد ہے، مخدوم سمنہ حسین ہی کی تو اولاد ہے۔ جہاں جہاں بزرگوں کا مزار چمک رہا ہے وہ حسین ہی کی زیادہ تر اولاد نظر آ رہی ہے۔ حق ہے۔ کربلا میں یزید گیا تھا مٹانے کے لیے، بولو مٹانے گیا، لیکن سنیے جو مٹانے جاتا ہے وہ مٹ جاتا ہے۔ ایک بات سن لو، ایک وہ دن بھی ہندوستان میں آنے والا ہے، اور ہندوستان نہیں پوری دنیا میں، جلدی بولو، پوری دنیا میں وہ دن آنے والا ہے
کہ قسم خدا کی گستاخ رسول کو دوڑا دوڑا کر ہم لوگ نہیں غیر لوگ ماریں گے. کون ماریں گے؟ زور سے بولو. غیر لوگ ماریں گے اور ان لوگوں کو داڑھی اور ٹوپی میں رہنا مشکل ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ گستاخوں کو سزا دے گا. آپ کو معلوم ہے پاکستان اور ہندوستان کی کتنی کھینچا تانی چل رہی ہے؟ ادھر دیکھو پاکستان اور ہندوستان کی کتنی کھینچا تانی چل رہی ہے. پاکستان سے ہندوستان کہہ رہا ہے آتنکوادی کو واپس کرو, آتنکوادی کو حوالے کرو. اچھا پاکستان سے پوچھا گیا کہ یہ آتنکوادی کون لوگ ہیں تو جانتے ہو آج سے 4 مہینہ پہلے, آج سے 6 مہینہ پہلے پاکستان کا ایک سفیر امریکہ گیا تھا. اس نے برجستہ یہی کہا کہ دیوبندی جماعت کو بند کر دیا جائے, وہابی کو بند کر دیا جائے, خود آتنکوادی بند ہو جائیں گے. یہ مسعود اظہر کون ہے؟ وہابی ہے. یہ اسامہ بن لادن کون ہے؟ یہ وہابی ہے. یہ ملا عمر کون ہے؟ یہ وہابی ہے. آج تک جتنے بھی آتنکوادی کے نام سے یاد رکھو پوری دنیا میں نام آئے وہ کوئی سنی عالم نہیں ملے گا, یہ سب بدعقیدے ملیں گے, یہ سب گستاخ رسول ملیں گے. یاد رکھو مسلمان, امریکہ نہیں بلکہ اقوام متحدہ کی طرف سے پوری دنیا کے اندر ایک ایسا قانون نافذ ہونے جا رہا ہے کہ یہ وہابی جماعت نظر نہیں آئے گی, یہ دیوبندی جماعت نظر نہیں آئے گی. یاد رکھو پورے کا خاتمہ ہوگا, لیکن انتظار کرو, ہم خاتمہ نہیں کریں گے. ہم تو مفلس ہے, ناچار ہے, ہم تو زبان ہی سے بول رہے ہیں, لیکن ایک ایسا دور آنے والا ہے کہ تلوار بولے گی, گولی اور پستول بولے گا. اس لیے یاد رکھو مسلمان, ادھر ادھر کے چکر میں مت پڑو, جیسے حق پر ہو ویسے حق پر رہو. ہم لوگ نئے نہیں ہیں, ہم لوگ تو 1400 برس پرانے ہیں. نئے یہ لوگ ہیں, ان کا باپ نیا ہے, ان کی جماعت نہیں ہے, ان کا خاندان نیا ہے. ہم لوگ تو اتنے پرانے ہیں کہ 700 برس پہلے غریب نواز ہمارے ہی تھے, حضرت غوث اعظم ہمارے ہی تھے, مخدوم سمرہ ہمارے ہی تھے, جتنے بزرگان دین ہیں سب ہمارے ہیں. ہمارا کوئی نیا عقیدہ نہیں ہے, ہمارا وہی عقیدہ ہے جو غریب نواز کا عقیدہ ہے, ہمارا وہی عقیدہ ہے جو غوث اعظم کا عقیدہ ہے, ہمارا وہی عقیدہ ہے جو خود میرے مصطفیٰ کا عقیدہ ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ. یاد رکھو آج لوگ پیسہ دے دے کر وہابی بنا رہے ہیں, پیسہ دے دے کر لوگوں کو خرید رہے ہیں. اے مسلمان, تمہارے پاس اگر ایمان ہے اور کوئی پیسہ لے کر آئے تو کہو کہ دولت تم کو مبارک ہو, ہم کو غربت مبارک ہو. تم کو سعودیہ کا ریال مبارک ہو, ہم کو آمنہ کا لال مبارک ہو. ہمیں تو آمنہ کا لال چاہیے, ہم کو آل رسول چاہیے. حضرات تو محبت کا پہلا درجہ کیا ہے؟ زور سے بولو, اللہ سے محبت کرو. دوسرا درجہ کیا ہے؟ زور سے بولو, نبی سے کرو. اور تیسرا درجہ کیا ہے؟ زور سے بولو, آل با اہل بیت پاک مصطفیٰ سے کرو. اب ایک اور حدیث سن لو, اجازت ہے؟ زور سے بولو اجازت ہے. لائٹ آ گئی, آپ گھبرائیے گا نہیں. میری تقریر کے بعد آپ کو مشاعرے کا پروگرام سننا ہے. 10 منٹ اور میری تقریر سن لو, کہو گے تو بڑھا دوں گا, ورنہ میں اپنی تقریر کو 10 منٹ میں سمٹ لوں گا. بولو حضرات بڑھاؤں؟ اگر بڑھانے کی اجازت ہے تو جب تک پورا مجمع ہاتھ نہیں اٹھائے گا میں بڑھوں گا نہیں. ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ, اور زور سے بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ میں بہت خوش ہوں. اگر واقعی حدیث سننا چاہتے ہو تو ایک مرتبہ اور اسی طرح ہاتھ اٹھا کر بول دو سبحان اللہ. ماشاءاللہ. اب بڑی مشہور حدیث سن لو, وہابی کی نانی مر جائیں گی, جواب نہیں دے پائیں گے. حدیث کا حوالہ نوٹ کر لو, مشکات شریف جلد ثانی باب المناقب صفحہ نمبر 569, ترمذی شریف جلد ثانی باب المناقب صفحہ نمبر 218 کی حدیث سن لو. ان جابر بن عبداللہ قال رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی حجته یوم عرفہ وهو على ناقته القصواء يخطب فسمعته يقول یا ایها الناس انی ترکت فیکم ما ان اخذتم به لن تضلوا کتاب اللہ وعطرتی اہل بیتی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت. لائن بولو, یہ لائٹ تو ڈسٹرب کر رہی ہے لیکن ہمارا بھائی ڈسٹرب نہیں کر رہا ہے. میں اس لائٹ سے بیزار ہوں لیکن آپ کو تقریر سنانے کے لیے تیار ہوں. گھبرائیے نہیں, لائٹ پہ مت جاؤ. ماشاءاللہ کتنی خوبصورت بولو جشن ہے, نبی کی محفل ہے, حسین کا ذکر ہے, بڑی مشہور حدیث ہے, غور سے سنیے. اچھا یہ بتاؤ حضور نے کتنی مرتبہ, جمع بولو, مولانا لوگ بھی بولے, کوئی آپ سے پوچھے کہ حضور نے کئی بار حج کیا تو کیا کہو؟ زور سے بولو. حضرت فرما رہے ہیں ایک بار. اب بالکل صحیح ہے, میرے سرکار نے اپنی زندگی میں صرف ایک مرتبہ حج کیا. کتنی مرتبہ؟ زور سے بولو. ایک مرتبہ حج کیا, اور وہ بھی کب کیا؟ ادھر دیکھو, جس سال میرے سرکار
सरकार दुनिया से चल बसे, पर्दा कर गए, निगाहों से ओझल हो गए। उसी साल मेरे सरकार ने हज किया। लेकिन सुन लो मुसलमान, मेरे सरकार जब हज के लिए गए तो देखो पैगंबर का इल्मे गए, देखो पैगंबर को ये मालूम था कि इस साल मैं जाने वाला हूँ, इस साल मैं दुनिया को छोड़ने वाला हूँ। मेरे पैगंबर हज के दौरान अरफा के दिन अपनी ऊँटनी पर सवार होकर लोगों से तकरीर फरमा रहे थे, वाज फरमा रहे थे। आंखों में आंसू है, मुस्तफा तकरीर कर रहे हैं, सहाबा सुन रहे हैं। वो कौन सी तकरीर है, गौर से सुनिए। हदीस में आया है, मेरे सरकार ने फरमाया, ओ सहाबा अन करीब मैं दुनिया को छोड़कर जाने वाला हूँ। ओ सहाबा अन करीब मैं दुनिया को छोड़कर जाने वाला हूँ, तुम्हारे दरमियान से रुखसत होने वाला हूँ। तुम लोग घबराना नहीं कि नबी जब चले जाएंगे तो हमारी रहबरी कौन करेगा, हमारी पेशवाई कौन करेगा, हमें शरीयत की बात कौन बताएगा, हमारी देखभाल कौन करेगा। ओ सहाबा मैं जा रहा हूँ जरूर, लेकिन दो चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, एक कुरान है, दूसरी अहले बैत है। इन दोनों को पकड़े रहना, हरगिज गुमराह नहीं हो सकते। यार क्या फरमा रहे हैं, जोर से बोलो। ओ सहाबा घबराना नहीं, मैं जा रहा हूं लेकिन दो चीजें छोड़कर जा रहा हूं। क्या चीजें, जोर से बोलो। एक कुरान, दूसरी अहले बैत, इन दोनों को पकड़े रहना। क्या कहा, जोर से बोलो। पकड़े रहना, हरगिज गुमराह नहीं हो सकते। इस हदीस का दो मतलब है। क्या मतलब, जोर से बोलो। दो मतलब है। एक मतलब तो ये है, ओ सहाबा एक ऐसा जमाना आएगा कि करबला के मैदान में मेरी औलाद पे पानी बंद किया जाएगा, मेरी औलाद पे दाना बंद किया जाएगा, मेरी औलाद का खून बहाया जाएगा। जितने यजीदी होंगे सब अहले बैत के दुश्मन होंगे। ओ सहाबा उस वक्त अहले बैत को पकड़े रहना, यही कुरान के मुताबिक होंगे। एक तो मतलब सुनिए, दूसरा मतलब ये है कि अहले बैत को पैगंबर ने कुरान के साथ इसलिए पेश किया कि दुनिया में किसी और को पेश किया जाता तो बोलो वो चले जाते तो कुरान अकेला रह जाता, लेकिन मुस्तफा ने तो छोड़कर भाग जाता, हिम्मत हार जाती। लेकिन ये मेरा गुर्दा है जो मैं डटा हुआ हूँ। बहरहाल मैं आपका ख्याल रख रहा हूँ, तो मेरा भी आपको ख्याल रखना है। रखना है कि नहीं, जोर से बोलो। देखो मैं पसीने से शराबोर हो चुका हूँ, मैं पसीने से भीग चुका हूँ, तो आपको मेरा भी ख्याल रखना है। देखिए माइक की आवाज जब कट जाती है तो रिश्ता इधर उधर होने लगता है, आप जानते हैं, हौसला पस्त हो जाता है। लेकिन ये तो मेरी मोहब्बत है जो मैं फिर भी हौसला को बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। आप घबराइए नहीं। बात ये चल रही थी कि पैगंबर ने अपनी औलाद अहले बैत ही को कुरान के साथ क्यों पेश किया। हजरत अबू बकर मौजूद थे, उनको क्यों नहीं पेश कर दिया। उमर मौजूद थे, उनको क्यों नहीं पेश कर दिया। किसी और सहाबी को क्यों नहीं पेश कर दिया। तो याद रखो, पैगंबर जानते थे कि अगर कुरान के साथ सिद्दीक को पेश करता हूँ, सिद्दीक चले जाएंगे तो कुरान तन्हा रह जाएगा, उमर चले जाएंगे तो तन्हा रह जाएगा, उस्मान चले जाएंगे तो कुरान तन्हा रह जाएगा। किसी और सहाबी को पेश करता हूँ, सहाबी जब चले जाएंगे तो कुरान तन्हा रह जाएगा। मेरे पैगंबर जानते थे कि मेरी औलाद दुनिया में कयामत तक बाकी रहेगी। करबला में तो लोग मिटाने जाएंगे, लेकिन मेरी औलाद मिटेगी नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में कयामत तक बाकी रहेगी। मुस्तफा ने औलाद को इसलिए पेश किया कि जब जब कुरान पे हमला हो, अगर कोई हिफाजत करे या ना करे, मेरी औलाद जरूर हिफाजत करेगी, मेरी औलाद कुरान की हिफाजत जरूर करेगी। याद रखो हजरात। और कुरान की हिफाजत अहले बैत ने इस तरह से किया है कि कसम खुदा की सुबह कयामत तक हमारा कुरान महफूज रहेगा। खुद रब्बे बारी का कौल है, बोलो इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हमने ही कुरान को उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। हजरात अब तीसरी चौथी हदीस सुनो, इजाजत है। देखो भाई इजाजत है, मैं सिर्फ आपका दिल रखने के लिए बोल रहा हूँ, वरना माइक ने 2 मरतबा डिस्टर्ब किया, मुझे हट जाना चाहिए, लेकिन हटा नहीं, डटा हुआ हूँ। आप पूरा मजमा अगर एक और हदीस सुन लो फिर मुझे माफ